बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज इंशाल्लाह आयत करीमा के बारे में कुछ बताऊंगी। वैसे तो इस आयत के बहुत से फ़ायदे हैं और बहुत सा अजर सवाब भी है। चंद एक चीज़ें आपके साथ शेयर करूंगी। इस आयत की बरकत से अल्लाह ताला गमों को दूर फरमाते हैं। नंबर 2, जब भी कोई मुसलमान शख्स इसे पढ़कर दुआ करेगा तो अल्लाह ताला उसकी दुआ कबूल फरमाएगा। नंबर 3, हदीस शरीफ में है, जिस मुसलमान ने बीमारी की हालत में 40 मरतबा मज़कूरा आयत करीमा पढ़ ली, अगर इस बीमारी में इंतकाल हो गया तो शहीद का अजर मिलेगा, और अगर तंदुरुस्त हो गया तो उसके तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। नंबर 4, इस दुआ में तौहीद, तस्बीह और इस्तिग़फ़ार तीनों चीज़ें मौजूद हैं। लिहाजा कम से कम रोज़ाना 40 मरतबा पढ़ लीजिए, बहुत फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। और दुआओं में मुझे भी याद रखिएगा। आज इंशाल्लाह सूरह यूसुफ की आयत नंबर 42 से स्टार्ट करेंगे। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर उनमें से जिसके मुताल्लिक ख्याल किया था कि वो रिहा हो जाएगा, उससे यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि अपने रब यानी शाह मिस्र से मेरा जिक्र करना, मगर शैतान ने उसे ऐसा गफलत में डाला कि वो अपने रब यानी शाह मिस्र से इसका जिक्र करना भूल गया, और यूसुफ अलैहिस्सलाम कई साल कैद खाने में पड़ा रहा। इसकी तफसीर है, इस मकाम की तफसीर बाज़ मुफस्सरीन ने ये की है कि शैतान ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने रब यानी अल्लाह ताला की याद से गाफिल कर दिया, और उन्होंने एक बंदे से चाहा कि वो अपने रब यानी शाह मिस्र से उनका तज़किरा करके उनकी रिहाई की कोशिश करे। इसलिए अल्लाह ताला ने उनको ये सज़ा दी कि वो कई साल तक जेल में पड़े रहे। दर हकीकत ये तफसीर बिल्कुल गलत है। सही यही है जैसा कि अल्लामा इब्ने कसीर और मुतकद्दबीन में से मुजाहिद और मोहम्मद बिन इसहाक वगैरह ने कहा है कि अनसाहु शैतान ज़िक्र रब्बी की ज़मीर उसी शख्स की तरफ करती है जिसके मुतालिक हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का गुमान था कि वो रिहाई पाने वाला है। और इस आयत के मायने ये हैं कि शैतान ने इसे अपने आका से हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जिक्र करना भुला दिया। इस सिलसिले में एक हदीस भी पेश की जाती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर यूसुफ अलैहिस्सलाम ने वो बात ना कही होती जो उन्होंने कही तो वो कैद में कई साल ना पड़े रहते। लेकिन इलामा इब्ने कसीर फरमाते हैं कि ये हदीस जितने तरीकों से रिवायत की गई है वो सब ज़ईफ है। बाज़ तरीकों से ये मरफ़ूअन रिवायत की गई है, और उनमें सुफियान बिन वकी और इब्राहीम बिन यजीद रावी हैं, जो दोनों नाकाबिले एतमाद हैं। और बाज़ तरीकों से ये मुरसलन रिवायत हुई है, और ऐसे मामलात में मुरसलात का एतबार नहीं किया जा सकता। इलावा बरी दरियात के एतबार से भी ये बात बावर करने के काबिल नहीं है कि एक मजलूम शख्स का अपनी रिहाई के लिए दुनियावी तदबीर करना खुदा से गफलत और तवक्कुल के फुकदान की दलील करार दिया गया होगा। आयत नंबर 43। एक रोज बादशाह ने कहा, मैंने ख्वाब में देखा है कि 7 मोटी गायें हैं जिनको 7 दुबली गायें खा रही हैं, और अनाज की 7 बालें हरी हैं और दूसरी 7 सूखी। ए अहले दरबार, मुझे इस ख्वाब की ताबीर बताओ, अगर तुम ख्वाबों का मतलब समझते हो। इसकी तफसीर है, बीच में कई साल के जमाना कैद का हाल छोड़कर अब सरिश्ता बयान इस मकाम से जोड़ा जाता है जहाँ से हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का दुनियावी अरूज शुरू हुआ। बाइबल और तलमूद का बयान है कि इन ख्वाबों से बादशाह बहुत परेशान हो गया था, और उसने ऐलान आम के जरिए से अपने मुल्क के तमाम दानिशमंदों, काहिनों, मजहबी पेशवाओं और जादूगरों को जमा करके उन सब के सामने ये सवाल पेश किया था। आयत नंबर 44। लोगों ने कहा, ये तो परेशान ख्वाबों की बातें हैं और हम इस तरह के ख्वाबों का मतलब नहीं जानते।
آیت نمبر 45، ان دو قیدیوں میں سے جو شخص بچ گیا تھا اور اسے ایک مدت دراز کے بعد اب بات یاد آئی، اس نے کہا میں آپ حضرات کو اس کی تعویل بتاتا ہوں، مجھے ذرا قید خانے میں یوسف علیہ السلام کے پاس بھیج دیجیے۔ اس کی تفسیر ہے، قرآن نے یہاں اختصار سے کام لیا ہے۔ بائبل اور تلمود سے اس کی تفصیل یہ معلوم ہوتی ہے، اور قیاس بھی کہتا ہے کہ ضرور ایسا ہوا ہوگا کہ سردار ساکی نے یوسف علیہ السلام کے حالات بادشاہ سے بیان کیے، اور جیل میں اس کے خواب اور اس کے ساتھی کے خواب کی جیسی صحیح تعبیر انہوں نے دی تھی اس کا ذکر بھی کیا، اور کہا کہ میں ان سے اس کی طویل پوچھ کر آتا ہوں، مجھے قید خانے میں ان سے ملنے کی اجازت عطا کی جائے۔ آیت نمبر 46، اس نے جا کر کہا یوسف علیہ السلام، اے سراپا راستی، مجھے اس خواب کا مطلب بتا کہ 7 موٹی گائیں ہیں جن کو 7 دبلی گائیں کھا رہی ہیں، اور 7 بالیں ہری ہیں اور 7 سوکھی، شاید کہ میں ان لوگوں کے پاس واپس جاؤں اور شاید کہ وہ جان لیں۔ اس کی تفسیر ہے، متن میں لفظ صدیق استعمال ہوا ہے، جو عربی زبان میں سچائی اور راست بازی کے انتہائی مرتبے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ قید خانے کے زمانہ قیام میں اس شخص نے یوسف علیہ السلام کی سیرت پاک سے کیسا گہرا اثر لیا تھا، اور یہ اثر ایک مدت گزر جانے کے بعد بھی کتنا راسخ تھا۔ آیت میں جو لفظ تھا شاید کہ وہ جان لیں، یعنی آپ کی قدر و منزلت جان لیں، اور ان کو احساس ہو کہ کس پایہ کے آدمی کو انہوں نے کہاں بند کر رکھا ہے، اور اس طرح مجھے اپنے اس وعدے کے ایفا کا موقع مل جائے جو میں نے آپ سے قید کے زمانے میں کیا تھا۔ آیت نمبر 47، یوسف نے کہا 7 برس تک لگاتار تم لوگ کھیتی باڑی کرتے رہو گے، اس دوران میں جو فصلیں تم کاٹو ان میں سے بس تھوڑا سا حصہ جو تمہاری خوراک کے کام آئے نکالو، اور باقی کو اس کی بالوں ہی میں رہنے دو۔ آیت نمبر 48، پھر 7 برس بہت سخت آئیں گے، اس زمانے میں وہ سب غلہ کھا لیا جائے گا جو تم اس وقت کے لیے جمع کرو گے، اگر کچھ بچے گا تو بس وہی جو تم نے محفوظ کر رکھا ہو۔ آیت نمبر 49، اس کے بعد پھر 1 سال ایسا آئے گا جس میں باران رحمت سے لوگوں کو فریاد رسی کی جائے گی اور وہ رس نچوڑیں گے۔ اس کی تفسیر ہے، متن میں لفظ یاسرون استعمال ہوا ہے جس کے لفظی معنی نچوڑنے کے ہیں۔ اس سے مقصود یہاں سرسبزی و شادابی کی وہ کیفیت بیان کرنا ہے جو قحط کے بعد باران رحمت اور دریائے نیل کے چڑھاؤ سے رونما ہونے والی تھی۔ جب زمین سیراب ہوتی ہے تو تیل دینے والے بیج اور رس دینے والے پھل اور میوے خوب پیدا ہوتے ہیں، اور مویشی بھی چارہ اچھا ملنے کی وجہ سے خوب دودھ دینے لگتے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اس تعبیر میں صرف بادشاہ کے خواب کا مطلب بتانے ہی پر اکتفا نہ کیا، بلکہ ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیا کہ خوشحالی کے ابتدائی 7 برسوں میں آنے والے قحط کے لیے کیا پیش بندی کی جائے اور غلے کو محفوظ رکھنے کا کیا بندوبست کیا جائے۔ پھر مزید برآں آپ نے قحط کے بعد اچھے دن آنے کی خوشخبری بھی دے دی جس کا ذکر بادشاہ کے خواب میں نہ تھا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 50 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔